अस्सलाम वालेकुम मिलियनेयर, मैं हूं ज़ाद चाय वाला मिलियनेयर। आज मैं आपको समझाने जा रहा हूं कि चैट जीपीटी किस तरह इस्तेमाल करते हैं और इससे पैसे किस तरह कमाते हैं। और अगर आपका कभी भी शौक हुआ है कि यार मुझे राइटर बनना चाहिए, आर्टिकल राइटर बनना चाहिए या एड कॉपी लिखने वाला बंदा बनना चाहिए, तो ये अब वो मौका आ गया। क्यों कि जो चैट जीपीटी है वो बेसिकली क्या करता है कि आपके लिए आर्टिकल्स लिख देता है। जो पहले आपका 90% वक्त लगता था ऑन एक्चुअल राइटिंग, और अगर आप थोड़े क्रिएटिव नहीं थे, आप झिझकते थे कि यार मुझे इस टॉपिक के बारे में नहीं पता, अब आपको जो रोल अपनाना है वो दो तर्ज का है। नंबर 1, आप मॉडरेटर हैं। सारी लिखाई इसने करनी है, इसने लिखाई करनी है, आपने सिर्फ उसकी मॉडरेशन करनी है। हल्के फुल्के हिस्से निकालने हैं, थोड़े तब्दील करने हैं, बल्कि इसी से कह सकते हैं, इसको कह सकते हैं कि भाई ये फिर से ये वाला चैप्टर रीराइट कर दो। और दूसरी, अब आपने फॉर द नेक्स्ट 3-4 ईयर्स आपके पास 2-3-4 साल की मुद्दत है, जोरों से इससे जितना पैसा कमा सकते हैं कमाना है और फोकस करना है ऑन मार्केटिंग। पहले क्या होता था, 1 घंटा आप मार्केटिंग पे क्लाइंट्स ढूंढने में लगाते थे। आपने शायद सिर्फ यार फाइवर पकड़ा हुआ था या सिर्फ यार आपने फ्रीलांसिंग पकड़ा हुआ था। अब आपने सारी की सारी वो मार्केट प्लेसेस जहाँ पे लिखाई बेची जाती है, बी एट पब्लिशिंग योर ओन बुक, बी एट वॉट एवर, 90% आपने वहाँ पे जोर लगाना और 10% आपका एक्चुअल लिखाई वाली उसमें खर्च होगा। 1 मिनट के अंदर ये आपको पूरी आर्टिकल्स लिख देगी। ये क्या कहते हैं, चैट जीपीटी। आपने अपने ब्राउज़र में जाके लिखना है chat.openai.com। गए, यहाँ पे लैंड हुए, साइन अप, ईमान से 10 सेकंड नहीं लगते। साइन अप क्लिक करो, गूगल की जो आईडी जिसके अंदर से लॉगिन हुए वो कर लो। मैं ऐसे कर रहा हूँ, जितनी देर मुझे लॉगिन में लगेगी उतनी देर, अब ये देखो कंटिन्यू विद गूगल, इतनी साइन अप में लगती है। ठीक है, यहाँ पे जाके ना अब आप जो भी उसको कहोगे, मैं 3 मिसालें आपको देता हूँ। पहली मिसाल देने से पहले मैं आपको ले जाता हूँ फाइवर पे। ये फाइवर है, फाइवर पे आप लिखें आर्टिकल, ये क्लिक किया तो यहाँ पे आप देखें लोग आर्टिकल राइटिंग के लिए कितना पैसा चार्ज कर रहे हैं। ठीक है, पीपल आर चार्जिंग 5,000, 6,000, ऑलमोस्ट 10,000, 21,000 एक आर्टिकल के लिए। ठीक है, हमने क्या करना है, फटाफट बाजार में उतरना है एंड वी वांट टू गेट राइटिंग। अपनी जो ब्लॉग शॉग्स जो भी है, अब वक्त है शुरू करने का। हम अगर फर्ज करिए बंदी क्या, इसने 661 रेटिंग्स पाई हैं, दैट डज नॉट मीन कि इतने इसके गाहक हैं, इससे कई गुना ज़्यादा गाहक हैं, बस इतनों ने मुनासिब समझा कि हम इसको रेटिंग देते हैं। 500 वर्ड का आर्टिकल ये 7,000 में करके देगी। इसको क्लिक करते हैं, क्लिक किया, देखते हैं इसका कोई सैम्पल आर्टिकल। ये जी, इजराइल एज अ स्टार्टअप नेशन, इसके लिए इसने 7-8 हज़ार रुपये चार्ज किए। हम यही आर्टिकल चैट जीपीटी को बोलते हैं कि आप लिख के दो हमें, राइट मी एन आर्टिकल ऑन वाई पाकिस्तान इज बिहाइंड इजराइल एज अ स्टार्टअप नेशन। इसको ये भी कह सकते हो कि 500 लफ्ज़ के अंदर करके दे। तो भाई ऊपर क्या लिखा हुआ है, वी आर एक्सपीरियंस एक्सेप्शनली हाई डिमांड, प्लीज हैंग टाइट। अभी ना बहुत इस पर डिमांड है लोगों की। अच्छा एनीवे छोड़िए, आर्टिकल देखिए। पाकिस्तान इज अ कंट्री विद अ पॉपुलेशन ऑफ ओवर 220 million, rapidly growing economy, lags behind Israel as a startup nation. There are several reasons, बहुत सारी वजूहात है। One of the main reasons is Pakistan lack of success as a startup nation is a lack of government support entrepreneurship. 100% ठोक दिया। What else? Another major obstacle for Pakistani startups is a lack of access to funding. Israel has developed venture capital, वो भी है जी, that is true. This lack funding is difficult startups to grow, ये भी ठीक है। Finally, Pakistan lacks a strong startup ecosystem, जो नहीं है, हमारे कल्चर ही नहीं है। हमारा तो पढ़ने का कल्चर है, रट्टा लगाने का कल्चर है, गवर्नमेंट जॉब्स का कल्चर है। ठीक है, तो वी हैव दैट आर्टिकल, ये इसने लिख दिया। अब इन कंक्लूजन, पाकिस्तान हैज अ लॉन्ग वे टू बिकम सक्सेसफुल। बड़ा वक्त लगेगा इसराइल के मुकाबले में पाकिस्तान को खड़ा होने में। खरा आर्टिकल है। एंड मैंने आपको क्या कहा था, आप अगर चाहें, अब देख लीजिए ये आर्टिकल इसने लिखा, आपने सिर्फ इसकी थोड़ी मॉडरेशन करनी है, कुछ हिस्से निकाल दिए, कुछ क्या कहते हैं डाल दिए। बहुत बेहतरीन ज़बरदस्त आर्टिकल लिखा है इसने। अगर मैं इससे फिर कहता हूं कि लिखो, तो देखने इसमें तब्दीली होगी थोड़ी सी, एंड वी कैन एडजस्ट दी जो पैराग्राफ्स हैं। तो अगर इसको फिर लिखवाऊं, अच्छा जी, दूसरी बार इसने फिर वही लिखा है कि पाकिस्तान कंट्री वो पॉपुलेशन, वन ऑफ मेन रीजंस लैक ऑफ गवर्नमेंट, ये पहले भी लिखा था। अनदर फैक्टर इज लैक ऑफ स्ट्रांग मेंटरशिप। यस,
اسٹرانگ مینٹرشپ ہمارے نہیں ہے. کب کا چلا رہا ہوں کہ ہمارے پاس ہیروز نہیں ہے کاروبار کی دنیا میں, اس لیے تو جا کے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں بہت سارے سی ای او سے کامیاب لوگوں کے ساتھ, تاکہ ہمارے منی ہیروز ہوں ہر جگہ, جن کو ہم دیکھ کے آئیڈیلائز کر کے ان جیسا بن سکیں, ان سے سیکھ سکیں. ایڈیشنلی پاکستان ایجوکیشن سسٹم پہ اب اس نے غور کیا کہ ہمارے ہاں فروغ ہی نہیں ہے, بچوں کو پریپیئر ہی نہیں کرتے انٹرپرینرشپ اور انوویشن. ہمارے ہاں کوئی نئی چیز چکھنے ہی نہیں دیتے, کہتے نہیں کوئی پرانا جو پہیا اسی کو ہم پھیرتے رہیں گے, اسی پرانی چکی کو. تو یہ دونوں آرٹیکلز میں جوڑوں, جس نے 500 الفاظ مانگے تھے اس کو 800 ڈلیور کروں, انڈر پرومس اوور ڈلیور ہو گیا. اینڈ اس کو بولوں اگر اس میں سے کوئی چیز آپ کو دکھتی ہے تو خود ہی نکال دینا. کوئی انسان اتنی جلدی آرٹیکل نہیں لکھ سکتا, اینڈ دس از لائک بہترین. A few years ago ہم نے ہزاروں ڈالر خرچے ہائرنگ لندن کی, نیو یارک کی ٹاپ نیوز پیپرز کے, میڈیا آؤٹلیٹس کے ایکچوئل ریزیڈنٹ جو ہوتے ہیں کنٹریبیوٹرز, ان کو ہم نے ہائر کیا ٹو رائٹ لائک آلموسٹ 1000 آرٹیکلس. تو وہ ریلیشن شپ پہ تھا, چلو وہ بھی پوچھ لیتے ہیں اس سے. یہ ایک ہو گیا. لیٹس ٹرائی another ٹاپک. اچھا جی, اب میں نے اس کو کہا کہ رائٹ می اے 500 ورڈ آرٹیکل آن وائی نیوکلیئر فیملیز آر گڈ فار دی اکانومی. ٹھیک ہے, تو سرچ کرتے ہیں, ایرر آ گیا. ایرر اس لیے آ رہا ہے بیکاز جناب شدید بزی ہیں. انشاءاللہ چند دنوں میں یہ اپنی کیپیسٹی ٹھیک کر لیں گے. فوری طور پہ اتنی مخلوق آئی ہے, پہلی بار ان دا ہسٹری آف ہیومن کائنڈ ہمیں اے آئی سے کھیلنے کا موقع ملا ہے, تو آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں ٹو میک منی. اچھا یہ اس کو کر دیتے ہیں انٹر. یہ کہہ رہا ہے جی نیوکلیئر فیملیز consisting of a married couple and their children have long been considered a cornerstone of society blah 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 blah. ٹھیک ہے, آپ اس کو سیو کر کے پڑھ لیجیے گا. بٹ جو بھی یہ لکھ رہا ہے پازیٹیو امپیکٹ آن دی اکانومی, میں نے بھی کہا تھا پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے, کیونکہ بچوں پہ وہ جو بعد میں گورنمنٹ کو خرچنا پڑتا ہے نا, ان کو جیل میں ڈالنا کیونکہ بگڑے نکلے وغیرہ وغیرہ, وہ والا کھاتا نہیں ہے. بٹ لو جی آرٹیکل اس نے لکھ دیا. اب ہم نے اس کو کہا تھا 500 الفاظ کے اندر اندر, اور انشاءاللہ 500 الفاظ کے اندر اندر ہی رکھے گا. ٹھیک ہے, خیر آرٹیکل لکھنے کے اب ہم کیا کرتے ہیں, اب اس کو یہاں پہ اسٹاپ جنریٹنگ کر دیتے ہیں, اینڈ اس کو کہتے ہیں کہ رائٹ می این آرٹیکل آن 10 ایزی ویز ٹو لوز ویٹ. اکثر جب آپ دیکھتے ہو آرٹیکلس لکھے جاتے ہیں, اکانومی پہ لکھے جاتے ہیں, ایجوکیشن پہ لکھے جاتے ہیں, ریلیشن شپس پہ اور ہیلتھ پہ لکھے جاتے ہیں. یہ ہم نے اس کو کہہ دیا. ٹھیک ہے, اس نے ایک اوپر پیراگراف لکھ دیا ہے. ٹھیک ہے 10 ایزی ویز. اچھا بلٹ پوائنٹس دے رہا ہمیں. کیپ اے فوڈ ڈائری, کہ میں نے کیا کھایا تاکہ آپ اپنا ازالہ کر سکو. ڈرنک واٹر, پانی کھلا پیا کرو تاکہ آپ کو کھانا کم پڑے, پانی جگہ زیادہ لے لے. ایٹ مور فروٹس ویجیٹیبلز, گڈ سلیپ, ایڈ مور پروٹین ٹو ڈائٹ. یعنی یہ آپ کو رائٹر بنا دے گا. جی پی ٹی کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ آپ کی جو نیشز ہیں نا وہ بڑھ جائیں گی. جی پی ٹی اب واسٹ میجورٹی لکھائی کر رہا ہے, آپ کو تو صرف ماڈریشن کرنی ہے. پہلے جن کیا کہتے ہیں کیٹیگری سے آپ ڈرتے تھے یا آپ کی ایکسپرٹیز نہیں تھی, اب ان میں آپ جا سکتے ہیں. یعنی کہ آپ کا جو جال ہے نا اس کا پھیلاؤ بڑا ہو گیا, اور اس کی وجہ سے زیادہ مچھلیاں پکڑیں گے, زیادہ پیسے کمائیں گے. سو دیٹس سم تھنگ ایلس جو میں مینشن کرنا چاہ رہا تھا یہاں پہ جی پی ٹی کا فائدہ. بٹ میں نے آپ کو کیا کہا, صرف آرٹیکلز نہیں ہم نے لکھنے, کیا کہتے ہیں ایڈ کاپی, اس پہ بھی میں آتا ہوں. پہلے اس کو ختم کرنے دیتے ہیں. آئی وانٹ ٹو شو یو اے لٹل ٹرک. اگر آپ اس پہ راضی نہیں ہیں, صرف بلٹ پوائنٹس پہ نہیں ہیں, تو آپ یہاں پہ کہہ سکتے ہیں کہ پلیز تھوڑا سا ایکسپینڈ کرو آن ایچ بلٹ پوائنٹ. اوکے, تو یہاں پہ کر دیتے ہیں پلیز کین یو ایکسپینڈ a little on each bullet point. keep a food diary. اس پہ نا اب دیکھ لو تھوڑا کچھ زیادہ لکھ دیا. اوپر کیا تھا, صرف ایک لائن تھی, keep a food diary, keep a 2 لائنیں تھی, یہاں پہ 4 کر دی. سو اگر آپ کو زیادہ بڑھنا ہے, لمبا آرٹیکل کرنا ہے, that's a trick you're going to use. میں یہاں پہ اس کو اسٹاپ جنریٹنگ کرنے والا ہوں, آپ کو سمجھ آ گئی ہے. what else, ہمیں نا ایڈ کاپی لکھنی ہے. ایڈ کاپی والے بڑے پیسے کماتے ہیں. اوکے, سو ہاؤ وی گونا ڈو دیٹ. اس کو آپ کو پتہ, میں کیا کہتے ہیں انسٹیٹیوٹ رن کرتا ہوں. میرے انسٹیٹیوٹ میں گرافک ڈیزائن سکھائی جاتی ہے, اس کا ظاہر ایک اشتہار بنتا ہوگا. تو اس کو کہتے ہیں کہ مجھے ایک گرافک ڈیزائن کورس کی ایڈ کاپی بنا کے دے, اور فرام اے پیرنٹس پوائنٹ آف ویو, ماں باپ کے زاویے سے کہ آپ کے بچوں کو کیا فائدہ ہے. ٹھیک ہے, رائٹ می این ایڈ کاپی ٹو سیل اے گرافک ڈیزائن کورس, میک اٹ بلٹ پوائنٹ لسٹ پلیز اینڈ پلیز. اب ہم یہی سوچیں گے انسان ہے. ٹارگیٹ دی ایڈ ٹوورڈز پیرنٹس فار دیئر چلڈرن. تھوڑی زیادہ وضاحت کرنی پڑے گی. Give your child a head start in creativity industry with our comprehensive design course. آپ سمجھ آ گئی, آپ وہ سارے پوائنٹس لکھے جا رہے ہیں,
माँ बाप की, अनलॉक योर चाइल्ड्स फुल पोटेंशियल, हेल्प देम डिस्कवर द पैशन फॉर डिज़ाइन और समझ गए। तो यार आपको जो भी चाहिए बला लिख देगी, पूरी की पूरी स्टोरी लिखवानी है, कैरेक्टर्स दो, सब कुछ दो, आर्ट वर्क आपने मिड जर्नी से बनवा लेनी है, एंड यू विल हैव व्हाटएवर। समझ गए। तो इफ़ यू बीन थिंकिंग बड़े अरसे से कि भाई मुझे कंटेंट राइटर बनना है, या क्या कहते हैं, दिस इज़ अ सर्विस यू वांट टू ऐड इन योर स्टूडियो, आपकी जो एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर हाउस है उसमें अगर आप बेचना चाहते हो तो ये मौका है, फ्री है, पूरा भरपूर इससे फ़ायदा उठाओ, स्टार्ट द गिग्स। मैंने क्या कहा, मॉडरेशन, मुझे क्या पता था वो जो सारा कुछ लिखना है इसराइल के बारे में, घंटे मेरे लग जाते लिखते हुए, पर इसने जो लिख दिया ईमान से, आई थिंक इन 5 मिनट्स में उसको मॉडरेट करके आगे बेच सकता हूँ। दैट्स हाउ यू गोइंग टू डू इट मिलियनेरो, ठीक है, एंड मिलियनेरियो, क्योंकि हमारे अक्सर कंटेंट राइटर्स जो है ना वो लेडीज़ ही होती हैं। मेरा काम था आपको सिखाना, दीज आर द लेटेस्ट टूल्स। ये जॉब ऑब्सलीट नहीं होनी और हो भी जानी है। ऑब्सलीट उसके लिए होनी है जिसने हिम्मत नहीं करनी, इस टूल को इस्तेमाल नहीं करना, और जो डर है ना कि यार मेरी जॉब ख़त्म हो जाएगी, भाई जॉब ख़त्म नहीं हो जाएगी, जॉब करना आसान हो जाएगी आपके लिए। और जो लोग पहला कदम उठाते हैं उनके पास फर्स्ट मूवर एडवांटेज होता है, जो पाकिस्तान के पास बड़े अरसे से नहीं है। हम आज भी वो सिलेबस पा रहे हैं जो 20 साल पहले ऑब्सलीट हो गया था, किसी के काम का नहीं रहा 20 साल पहले, अब भी हमारी एजुकेशन सिस्टम में एजुकेशन के नाम पे पुश किया जा रहा है। तो यू आर सियाणे, आपने ये वीडियो देखा, आपने सीखा मुझसे कि भाई नया टूल है जो 2 महीने हुए इसके टोटल निकले हुए, फ्रॉम द डे यू वॉच दिस वीडियो 2 महीने शायद उसको हुए निकले हुए, आप इसको इस्तेमाल करेंगे। एंड रिमेंबर दिस, 9-10 साल पहले जब नहीं 12-13 साल पहले आईफोन जो पहला निकला था, आईफोन 3 जिससे बोला जाता था, वो कितना रेवोल्यूशनरी था फ्रॉम द मोटरोलाज एंड द नोकियाज। और अब 13, 14, 15, 16th इटरेशन पे हम ऑफ आईफोन जनरेशन, जब ये वहाँ पहुंची तो क्या बला होगी। तो राइट नाउ यूज़ दिस अपने फ़ायदे के लिए, अभी पैसा जमा कर लो, पता नहीं कल दुनिया कहाँ पे होगी। ओके, एंड 2-3 years फ्रॉम नाउ जब ये यानी वाकई ये इंडस्ट्री खत्म हो गई, यू विल फाइंड द नेक्स्ट टूल, उसको आप राइड आउट करोगे। सियाना बंदा इज ऑलवेज कॉन्स्टेंटली लर्निंग, कॉन्स्टेंटली इवॉल्विंग वक्त के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद, मैं हूँ ज़ाद चाय वाला, अपना ख्याल रखिएगा, सी यू एट द टॉप, लगे रहो मेरे बब्बर शेर मिलियनेरो एंड इससे पहले के गुर्बत से बर्बाद हो जाओ, कोशिश है मेरी कि तुम भी आजाद हो जाओ।